बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों, आज की इस खास वीडियो में 9 ऐसे लोगों का जिक्र करेंगे जिन पर रमज़ान के रोज़े फ़र्ज़ नहीं और जो रमज़ान के रोज़े छोड़ दे तो उन पर किसी किस्म का कोई गुनाह नहीं। ये 9 अफराद कौन कौन से हैं और उनको किस वजह से रोज़ा छोड़ने की इजाज़त दी गई है। अगर ये रोज़ा ना रखें तो उनको रोज़े के बदले में कौन सा काम करना पड़ेगा और अल्लाह तबारक व तआला कुरान पाक में इन लोगों के बारे में क्या इरशाद फरमाता है। दोस्तों, इन तमाम तर सवालात के जवाबात आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे। हमारी इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा। अल्लाह तबारक व तआला कुरान पाक की सूरह बकरा में इरशाद फरमाता है, ए ईमान वालों, तुम पर रोज़े फ़र्ज़ किए गए जैसे कि तुमसे पहले लोगों पर फ़र्ज़ किए गए ताकि तुम परहेज़गार बन जाओ। दोस्तों, इसी आयत के दूसरे मकाम पर अल्लाह तबारक व तआला इरशाद फरमाता है, अगर तुम बीमार हो या सफ़र पर हो तो तुम इन दिनों के रोज़े किसी और दिनों में रखो। बेशक अल्लाह तबारक व तआला तुम पर आसानी चाहता है, मुश्किल नहीं चाहता। दोस्तों, अल्लाह तबारक व तआला ने इस कुरान पाक की आयत करीमा में 2 वजूहात का ज़िक्र किया। नंबर 1, अगर तुम बीमार हो और नंबर 2, अगर तुम सफ़र पर हो। दोस्तों, अल्लाह तबारक व तआला ने ये जो 2 वजूहात बयान की हैं, अब हम बात करेंगे कि इन दोनों वजूहात के तहत कौन-कौन से लोग आते हैं। बीमारी के तहत कौन-कौन से लोग आते हैं जिनको रोज़ा छोड़ने की इजाज़त है और सफ़र के तहत कौन से लोग आते हैं जिनको रोज़ा छोड़ने की इजाज़त है। दोस्तों, माह रमज़ान अल्लाह तबारक व तआला का वो बाबरकत महीना है जिसमें अल्लाह तबारक व तआला की बेशुमार रहमतों का नज़ूल होता है और रोज़े के बारे में अल्लाह तबारक व तआला इरशाद फरमाता है कि रोज़ा मेरे लिए है और मैं ही इसकी जज़ा दूंगा। और एक दूसरी रिवायत में है कि रोज़ा मेरे लिए है और इसकी जज़ा मैं खुद हूँ। दोस्तों, रोज़ा दीन इस्लाम का एक ऐसा सतून है कि इसके बगैर मुसलमान का दिन मुकम्मल नहीं होता। लेकिन इसके बावजूद भी 9 ऐसे लोग हैं जिनको अल्लाह तबारक व तआला ने रोज़ा छोड़ने की इजाज़त दी है। अगर वो रोज़ा ना रखेंगे तो उन पर कोई गुनाह नहीं होगा। याद रहे कि रोज़ा हर मुसलमान अक्ल बालिग मर्द औरत पर फ़र्ज़ है। कोई भी मुसलमान अगर रोज़े की फ़र्ज़ियत का इनकार करता है तो वो काफिर हो जाएगा और अगर कोई बिला वजह रोज़ा छोड़ता है तो वो गुनाहगार होगा और अल्लाह तबारक व तआला के अज़ाब का मुस्तहिक करार पाएगा। कुरान पाक में अल्लाह तबारक व तआला ने रोज़ा छोड़ने की पहली वजह जो बयान फरमाई है वो बीमारी है। इस वजह के तहत अफराद में से पहला शख्स वो आता है जिसको रोज़ा छोड़ने की इजाज़त है, वो बीमार आदमी है। अब बीमार आदमी से मुराद ऐसा बीमार शख्स है जो अगर रोज़ा रखेगा तो उसकी बीमारी के अंदर इजाफा होगा या उसकी तकलीफ के अंदर इजाफा हो जाएगा तो उसको शरई तौर पर रोज़ा छोड़ने की इजाज़त है। अगर ऐसा बीमार आदमी रोज़ा नहीं रखेगा तो उस पर किसी किस्म का कोई गुनाह नहीं होगा। दोस्तों, यहाँ पर यह बात बताना इंतहाई ज़रूरी है कि यहाँ पर उन बीमारियों की बात नहीं हो रही जो आम तौर पर हर इंसान में पाई जाती है, जैसे कि सर में दर्द होना या घुटनों में दर्द होना या किसी को सर्दी की वजह से ज़ुकाम का लग जाना या इसके अलावा कोई और छोटी मोटी बीमारी। अगर किसी ने सर दर्द या ज़ुकाम की वजह से रोज़ा छोड़ दिया तो ऐसा करना बिल्कुल भी जायज़ नहीं। ऐसे लोगों के लिए रोज़ा रखना ज़रूरी है और फ़र्ज़ है। यहाँ पर बीमारी से मुराद ऐसी बीमारी है जिस बीमारी के अंदर जान जाने का ख़तरा हो या मर्ज़ के बढ़ जाने का ख़तरा हो और कोई शख्स इतना बीमार हो कि डॉक्टर उसको रोज़ा रखने से मना कर दे, तो फिर ऐसी सूरत में हमारा दीन इस्लाम ऐसे लोगों को रोज़ा छोड़ने की इजाज़त देता है। जब ये लोग अपनी बीमारी से मुकम्मल तौर पर ठीक और तंदुरुस्त हो जाएं और अल्लाह तबारक व तआला उनको शिफाए कामला अता फरमा दे तो उस वक्त उनके लिए ज़रूरी है कि वो अपने छोड़े हुए रोज़ों की कज़ा करे। अब अगर कोई ऐसा मरीज है जिसकी बीमारी कभी ठीक ना हुई और उसका आखिरी वक्त करीब आ गया तो ऐसा बंदा अपने घर वालों को ये वसीयत करे कि मेरे इतने रोज़े कज़ा हो गए हैं और वो लोग उन रोज़ों का फ़िदिया अदा करें। दोस्तों, शरीयत में एक रोज़े का फ़िदिया ये है कि एक यतीम या मस्कीन को दोनों टाइम पेट भरकर खाना खिलाना। दोस्तों, बात करते हैं दूसरे इंसान की जिसको बीमारी के तहत रोज़ा छोड़ने की इजाज़त है। वो है हामला औरत जिसके पेट में बच्चा हो। अगर ऐसी औरत जिसको बच्चा होने वाला हो और रोज़ा रखने की वजह से उसका और उसके बच्चे की जान को खतरा हो तो ऐसी औरत भी रमज़ान के महीने में रोज़ा छोड़ सकती है। उस पर भी किसी किस्म का कोई गुनाह नहीं और शरीयत उसको भी रोज़ा छोड़ने की इजाज़त देती है। ऐसी औरतों के लिए रोज़ा ना रखना बेहतर है, लेकिन याद रहे कि ऐसी औरत भी अपने छोड़े हुए रोज़े बाद में रखेगी, यानी बच्चा पैदा होने के बाद जब वो औरत बिल्कुल सेहतमंद और तंदुरुस्त हो जाए तो वो अपने छोड़े हुए रोज़ों की कज़ा करेगी। और अगर कोई ऐसी औरत हो जिसको रोज़ा रखने की वजह से उसके या उसके बच्चे की जान को कोई ख़तरा ना हो तो ऐसी औरतों के लिए ज़रूरी है कि वो रोज़ा रखे। दोस्तों, बीमारी के तहत जो तीसरा इंसान जिसको रोज़ा छोड़ने की इजाज़त है वो है ज़्यादा बुढ़ापे का होना,
یعنی کوئی شخص اتنا بوڑھا ہو چکا ہو کہ بڑھاپا اس پر غالب آ چکا ہو، وہ اپنے بڑھاپے کی وجہ سے اپنی جگہ سے اٹھ بھی نہ سکتا ہو اور ہل بھی نہ سکتا ہو، تو ایسا شخص بھی ماہ رمضان کے روزے چھوڑ سکتا ہے، کیونکہ اس بوڑھے شخص میں روزے رکھنے کی طاقت بالکل بھی نہیں۔ ایسا بوڑھا شخص اگر روزے چھوڑے گا تو اس پر کوئی گناہ نہیں ہوگا، بلکہ ایسے بوڑھے شخص کو ماہ رمضان کے روزے چھوڑنے کی اجازت ہے۔ لیکن یاد رہے کہ ایسے شخص کے لیے یہ بات ضروری ہے کہ اس نے جتنے روزے چھوڑے ان تمام روزوں کا فدیہ ادا کرے، اور ایک روزے کا فدیہ یہ ہے کہ ایک مسکین کو 2 ٹائم پیٹ بھر کر کھانا کھلانا۔ اگر بڑھاپا اس کی عمر میں وہ شخص کبھی اتنا طاقتور ہو جائے کہ وہ اپنے آپ کو تندرست محسوس کرے تو اس کو چاہیے کہ وہ اپنے چھوڑے ہوئے روزوں کی قضا کرے۔ لیکن اگر وہ ایسا بوڑھا شخص ہے کہ اس کے ٹھیک ہونے یا صحت مند ہونے کی کوئی امید باقی نہیں، تو اس کے لیے ماہ رمضان کے روزے معاف ہے، لیکن اس پر ماہ رمضان کے روزوں کا فدیہ ادا کرنا ضروری ہوگا۔ فدیہ کے اندر کوئی معافی نہیں ہوگی۔ دوستو، بیماری کے تحت چوتھے نمبر پر جو انسان آتا ہے جس کو روزہ چھوڑنے کی اجازت ہے، وہ ہے دودھ پلانے والی عورت۔ دوستو، آپ کو بتاتے چلے کہ پہلے زمانے میں ایسی عورتیں ہوا کرتی تھی جو لوگوں کے بچے کو دودھ پلانے کا کام کیا کرتی تھی، اور وہ لوگوں کے بچے کو دودھ پلانے کی عمر تک اپنے ساتھ لے جایا کرتے تھے۔ یعنی 2 یا 2.5 سال کے لیے پہلے زمانے میں ایسی عورتوں کو دائی کہا جاتا تھا، جیسے کہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو دائی حلیمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے دودھ پلانے کی عمر تک پالا۔ ایسی عورتوں کے لیے بھی رمضان کا روزہ چھوڑنے کی اجازت ہے جو کہ بچوں کو دودھ پلاتی ہو۔ لیکن یہاں پر یہ بات یاد رکھنا انتہائی ضروری ہے کہ اگر کوئی ایسی عورت ہے جس کو روزہ رکھ کر دودھ پلانے کی وجہ سے اس کو یا اس کے بچے کی جان کو کسی قسم کا کوئی خطرہ نہیں ہے، تو ایسی عورتوں پر روزہ رکھنا ضروری ہے۔ ہاں، اگر کوئی ایسی عورت ہے جو روزہ رکھ کر اپنے بچے کو دودھ پلائے گی تو اس کو یا اس کے بچے کی جان کو کسی قسم کا نقصان یا ضرر پہنچے گا، تو اس کے لیے شریعت نے اس کو اجازت دی ہے کہ وہ روزہ چھوڑ سکتی ہے، لیکن ایسی عورت کو بعد میں اپنے روزوں کی قضا کرنی پڑے گی۔ دوستو، اب بات کرتے ہیں اس 5ویں شخص کے بارے میں جس کو بیماری کے تحت روزہ چھوڑنے کی اجازت ہے، وہ ہے پاگل یا دیوانہ شخص۔ یعنی 5واں وہ شخص ہے جس کا ذہنی توازن خراب ہو چکا ہو اور جو صحیح اور غلط کی پہچان نہ کر سکتا ہو، جو ایسا پاگل ہو چکا ہو کہ وہ اپنے آپے سے باہر آ چکا ہو اور بہکی بہکی باتیں کرتا ہو۔ ایسے شخص سے شریعت کے احکامات اٹھ جاتے ہیں، لہٰذا ایسے شخص پر رمضان کا روزہ فرض نہیں۔ اگر وہ روزہ چھوڑے گا تو اس پر کسی قسم کا کوئی گناہ نہیں ہوگا، لیکن اپنی زندگی کے اندر اگر وہ بالکل صحیح اور تندرست ہو جاتا ہے تو اس کے لیے ضروری ہے کہ وہ اپنے قضا روزوں کو دوبارہ رکھے اور ان کی قضا کرے۔ اب بات کرتے ہیں بیماری کے تحت 6 نمبر پر جن کو روزہ چھوڑنے کی اجازت ہے، وہ ہے حیض و نفاس والی عورتیں۔ یعنی ایسی عورتیں جن کے ماہانہ پیریڈ چل رہے ہوں ان کو حیض والی عورتیں کہا جاتا ہے، اور ایسی عورتیں جنہوں نے بچے کو جنم دیا ہو اور ابھی تک ان کے نفاس کا خون آنا بند نہ ہوا ہو، ان کو نفاس والی عورتیں کہا جاتا ہے۔ ان عورتوں کے لیے روزے کا معاملہ کچھ الگ ہے۔ پہلے جن لوگوں کے بارے میں ہم نے بات کی ان لوگوں کے لیے روزہ چھوڑنا جائز تھا، لیکن ان عورتوں کے لیے روزہ رکھنا جائز نہیں، کیونکہ یہ ناپاکی کی حالت میں ہے۔ ایسی عورتوں کے لیے ضروری ہے کہ جب وہ ناپاکی کی حالت سے پاک ہو جائے تو اس وقت وہ اپنے چھوڑے ہوئے روزوں کی گنتی کے برابر اپنے روزوں کی قضا کرے اور ان روزوں کو دوبارہ رکھے۔ اور دوستو، اب بات کرتے ہیں دوسری وجہ کے بارے میں جس کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن پاک میں بیان فرمایا۔ یعنی اگر تم سفر پر ہو، اس وجہ کے تحت وہ شخص آتا ہے جو سفر شرع پر ہو۔ مسافر ایسے شخص کو کہتے ہیں جس کا سفر 92 کلومیٹر سے زیادہ ہو اور وہ 15 دن یا اس سے کم کی نیت سے سفر کرنے کے ارادے سے نکلا ہو۔ ایسے شخص کو رمضان کا روزہ چھوڑنے کی اجازت ہے۔ ایسا شخص اگر ماہ رمضان کا روزہ نہ رکھے گا تو اس پر کسی قسم کا کوئی گناہ نہیں ہوگا، لیکن اگر کوئی مسافر ایسا ہے کہ اس کا سفر شریر آسان ہے اور وہ آسانی کے ساتھ روزہ رکھ سکتا ہے تو اس کو چاہیے کہ وہ روزہ رکھے، اور اگر کوئی روزہ نہ بھی رکھے تو اس پر کوئی حرج نہیں۔ اور نمبر 9، نابالغ بچہ۔ دوستو، روزہ رکھنے کے لیے عقل اور بالغ ہونا شرط ہے۔ دوستو، جس طرح نماز پڑھنے کے لیے عقل اور بالغ ہونا ضروری ہے، اسی طرح روزے رکھنے کے لیے بھی عقل و بالغ ہونا ضروری ہے۔ جب تک انسان عقل یا بالغ نہیں ہوتا تب تک اس پر روزہ یا نماز فرض نہیں ہوتے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ماہ رمضان کے تمام روزے رکھنے کی توفیق عطا فرمائے اور رمضان المبارک کی پیاری مقدس گھڑیوں کے اندر زیادہ سے زیادہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی عبادت کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت کے اندر جینا مرنا نصیب فرمائے۔
دوستو امید کرتے ہیں ہماری آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو کو لائک اور سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا۔